बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैनल रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, आज हम इस वीडियो में इंसान की ज़हरियत से इंसान कैसा है, यानी इल्म क्याफ़ा से उसके किरदार के मुतल्लिक़ बताने की कोशिश करेंगे। आलिमुल गैब तो अल्लाह ताला की ज़ात है, लेकिन इंसान की ज़हरी पोजीशन से अहले दानिश बहुत हद तक उसकी अंदरूनी पोजीशन का अंदाज़ा लगा लेते हैं। तो मज़मून को आगे सुनने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम हर बात कीमती से कीमती इल्म को फ़ी सबीलिल्लाह आपकी भलाई के लिए फैला रहे हैं। और वीडियो को लाइक कर लें, घंटी का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो फ़ौरन मौसूल हो। अभी मैं आता हूँ कुछ मज़मून की तरफ। मुस्कुराहट, पहले मैं सबसे ये वजाहत करूँ, आज के दौर के इंसान की मुस्कुराहट और नबी अलैहिस्सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहट में फ़र्क है। इस फ़र्क की तशरीह के लिए काफ़ी टाइम चाहिए। इसके लिए तो मेरे ख्याल 1, 2, 3 वीडियोस भी बन सकती हैं, लेकिन मुख्तसर फ़र्क मैंने बता दिया। अभी मैं अपने मज़मून की तरफ आता हूँ। मुस्करा कर बात करने वाला, ख़ुसूसन जो आदमी आपसे गुफ्तगू के दौरान बात करता है और बात के इख्तिताम पर मुस्कराता है, वो आदमी दिल का और मुंह का और मुनाफिक होता है। दर हकीकत नफ्सियात ये बताती है कि आपसे उसने जो बात की है ना, वो बात उसके दिल में उस तरह नहीं है। तो बात ख़त्म होने पर वो दिल में अपने तक खुश हो रहा है कि मैं इसको धोखा देने में शायद कामयाब हो रहा हूँ, ख़्वाह वो कामयाब हो या ना हो। इसलिए तो मुंह का और दिल का और मुनाफिक होता है। पक्के मुंह से बात करने वाला, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे माशरे में अभी कुछ जहन कमज़ोर हो रहे हैं, लेकिन खैर अल्लाह बेहतर करेगा। हमारे माशरे में 15-20 साल से जिसकी उम्र ऊपर जाती है, वो तकरीबन इस चीज़ को अच्छी तरह समझता है कि पक्का मुंह किस पोजीशन को कहते हैं, मुस्कुराहट किसको कहते हैं, सख्त चेहरा किसको कहते हैं। तो पक्के मुंह से बात करने वाला शख्स वो होता है जो कुछ उसके दिल में होता है वो ज़बान से अदा करता है, यानी वो आदमी साफ़ होता है, वो मुनाफ़िक़त उसमें नहीं होती। आगे मैं आपको बताऊं, जिस आदमी की सामत भारी हो, कद छोटा हो, रंग काला हो और चेहरे पर रंग बिरंगे डब हों, जैसे फूल भरी के या बरस के या किसी भी वजह से हों, तो ऐसा शख्स बद किरदार होता है, शिमिर जैसा किरदार रखता है। जिस आदमी के सीने पर बाल ना हो, वो आदमी बिल्कुल संग दिल पत्थर दिल होता है। ऐसे लोगों को अक्सर मैंने सेक्सी पाया है। अभी क्या ही बताऊं, अफसोस इस दौर में मुसलमानों की जहनियत पर। आम आदमी यही कहेगा, पागल सेक्सी को कहेगा वो तो सेक्सी है, वो तो प्यार करने वाला है। जनाब, सेक्स और चीज़ है,
ایمان سے پیار کرنا اور چیز ہے۔ سمجھ آئی بات کی؟ تو جس آدمی کے سینے پر بال نہ ہوں اس دور میں، یہ میں نے آنکھوں سے دیکھا، اکثر سیکسی لوگوں کے سینوں پر بال نہیں ہوتے، لیکن تجربہ یہ بتاتا ہے خواہ وہ شخص سیکسی ہو یا نہ ہو، لیکن دل کا پتھر ہوتا ہے شمیر کی طرح۔ جس آدمی کے سینے پر نرم بال ہوں وہ آدمی وہمی اور ڈرپوک ہوتا ہے۔ جس آدمی کے سینے پر سخت بال ہوں وہ آدمی دلیر اور ثابت قدم ہوتا ہے۔ جس آدمی کی داڑھی کے بال نرم ہوں وہ چوں چوں کا منبع ہے، چوں چوں کا منبع، یعنی جہاں گھاس دیکھی جانور ادھر چلا گیا، یعنی لالچ ہی اس کا سب کچھ ہوتا ہے۔ جہاں اس کو لالچ نظر آتا ہے وہ اس کو ٹھیک کہتا ہے، اس کا کوئی اصول، کوئی اثبات، کوئی ٹھہراؤ وہ نہیں ہوتے، یعنی ایک مطلبی اور وقت گزارنے والا شخص، اس میں کوئی اہم صلاحیت بھی نہیں ہوتی۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے وہ ذہنی طور پر مضبوط ہو، لیکن اس کا جو دل ہے نا، دماغ تو مضبوط ہو سکتا ہے لیکن جو اس کا دل ہے نا وہ ایمان کے لحاظ سے خالی ہے۔ ابھی امید ہے کہ آپ میری یہ بات سمجھ گئے ہوں۔ اور جس آدمی کے سینے پر تو بال نرم ہوں، زیادہ ہوں اور نرم ہوں، اور داڑھی کے بال سخت ہوں، جناب ایسا آدمی بہت کام کا آدمی ہوتا ہے۔ ایسے آدمی میں کار عظیم انجام دینے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ ایسا شخص مظلوم کے لیے سب سے نرم ہوتا ہے اور ظالم کے لیے سب سے سخت ہوتا ہے۔ دنیا میں کار عظیم دینے والے لوگ اکثر ہی ایسے پیدا ہوئے ہیں۔ جس آدمی کے قد و جسامت کے لحاظ سے پیر بڑے ہوں وہ آدمی کم عقل اور احمق ہوتا ہے۔ جس آدمی کے پاؤں کی ہتھیلیاں صاف، شفاف اور گلابی ہوں وہ آدمی اکثر خوش اخلاق، ذہین اور سمجھدار اور کامیاب پایا گیا ہے۔ جو آدمی فر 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 بولے، جس کو آج ہم کیا بتاؤں، چھوڑو بس آج کے دور کو، اکثر لوگ اس کو بڑا ذہین شمار کرتے ہیں کہ بہت ہوشیار آدمی ہے۔ جو آدمی فر فر بولتا ہے وہ آدمی عقل کا کم ہوتا ہے۔ سمجھ آئی بات کی؟ وہ جو ہوشیار بنا ہے نا اس دور کا، عقل کا کم ہوتا ہے، اس میں سنجیدگی کی کمی ہوتی ہے، پھر زبان ہوتی ہے۔ جو آدمی دوران گفتگو رک رک کر، ٹھہر ٹھہر کر، اٹک اٹک کر بولتا ہے وہ آدمی اعلیٰ ذہانت رکھتا ہے۔ مشہور لوگوں میں ایسا شخص میں نے صدر ایوب خان کے تقریر میں سنا، دیکھا، یعنی ان کا لہجہ ایسے تھا جن کو دنیا میں دوسرا نمبر ملا تھا۔ جو آدمی بولتا کم ہے اور ایستا ہے، ایسا آدمی بھی سمجھدار، ذہین اور دانشور ہوتا ہے۔ امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، یا آپ جب تجربہ کریں گے تو ضرور پسند آ جائے گی۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ، السلام علیکم۔